अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे क्राइम रिपोर्टर अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का डिविजनल जनरल सेक्रेटरी मखतूम सैयद अली हसन गिलानी और मखतूम नसीम अब्बास बुखारी पीपी कारकुनान के हमरा अहमदपुर शर्किया में पुरजोश इस्तकबाल किया गया। जे आले जे भुट्टो जे बिलावल के नारों से अहमदपुर शर्किया का शहर गूंज उठा। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कारकुनान से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, देखते हैं इस रिपोर्ट में। जायज ना अहल वजीर आजम के खिलाफ तहरीक चला रहे हैं। अवामी मार्च 27 फरवरी को कराची से निकले। 5 दिन का सफ़र के बाद हम आपके पास पहुंचे हैं। हमारा जनूबी पंजाब के अवाम से, भावलपुर का आवाम से ये दरख्वास्त है कि आप इस अवामी मार्च का हिस्सा बने, आप इस तहरीक का हिस्सा बने। इंशाअल्लाह ताला अगर आप हमारे साथ देते हो, अगर आप हमारे साथ हो तो दुनिया की कोई ताकत हमारा रास्ता नहीं रोक सकती। हमने अपने अवामी मार्च के लिए कुछ मुतालबात सामने रखे हैं कि हम क्यों मार्च कर रहे हैं। हम मार्च कर रहे हैं आपका हक हाकमियत के लिए, आपकी जमहूरी हक के लिए, आपका वोट के लिए, ताकि आप अपने नुमाइंदे खुद चुने, आप इस मुल्क के फैसले खुद करें, इस मुल्क के मुस्तकबिल के फैसले आप करें, इस मुल्क के मईशत के फैसले आप करें, इस मुल्क का खारजा पॉलिसी का फैसले आप करें, इस मुल्क की किस्मत आप तय करें। वो सिर्फ तब हो सकता है जब आप अपने नुमाइंदे चुन सकते हो और कोई और आपके लिए नुमाइंदे नहीं चुनते। हम निकले हैं, हम मार्च कर रहे हैं हक मालिकियत के लिए। हम समझते हैं कि ये सरजमीन आपका है, ये पाकिस्तान के अवाम का है। जो भी इस सरजमीन के पे उगता है ये आपका है, जो भी इस सरजमीन के नीचे है ये आपका है। और हमारा मुतालबा है, ये आपका मुतालबा है, तारीख आपके साथ है, हक आपके साथ। रुख करते हैं शेखुपुरा का। शेखुपुरा में नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस के 11वीं सालाना स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आगाज हो गया। मोटरवे पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज में 11 मार्च तक जारी रहने वाले स्पोर्ट फेस्टिवल की इफ्तिताही तकरीब में कमांडेड ट्रेनिंग कॉलेज DIG महबूब असलम ने मशाल रोशन करके तकरीबात का आगाज़ किया। इस मौके पर नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस के 8 जोन से शरीक खिलाड़ियों ने अपनी अपनी टीमों के परचम के साथ मार्च पास्ट किया। स्पोर्ट फेस्टिवल में 29 मुख्तलिफ खेलों में मुल्क भर से मोटरवे पुलिस के 261 खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। है वो सल्यूट करेंगे। कौमी तराना कर जाता है और लास्ट ईयर ये मशाल ट्रेनिंग कॉलेज के हवाले की गई और आप जरा जोश से नारे। मोटरवे और जड़ावाला सेक्टर, इस्लामाबाद DI खान हकला रोड।
पिंडी भटिया से फैसलाबाद टोपा टेक सिंह और खबर है मरी से। महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच का बड़ा फैसला। सानिहा मरी केस में मौजिज अदालत जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज की अदालत में मरी अंजुमन ताजरान और सिटीजन फोरम की पटिशन पर समाअत हुई। मरी होटल एसोसिएशन के सरदार शबीर एडवोकेट ने अपने दलाहल में, जिस पर अदालत ने मरी में सियाहों के दाखिले पर मशरूत पाबंदी ख़त्म कर दी। 8000 गाड़ियों के इंतज़ामी हुक्म को सेटेड साइड करके नोटिफिकेशन को ख़त्म कर दिया। मरी में सयाह अब किसी भी वक्त दाखिल हो सकते हैं। मौजिज अदालत ने रट नंबर 22, 136, 107, 106, 435 और दीगर में डीसी रावलपिंडी कमिश्नर और चीफ सेक्रेटरी को आइंदा समाअत 5 अप्रैल को मुकम्मल रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म जारी किया। केस की समाअत के मौके पर होटल एसोसिएशन के सदर एडवोकेट उमैर जावेद, अब्बासी जनरल सेक्रेटरी राजा यासिर रियासत अब्बासी भी मौजूद थे। एक और खबर शामिल करते हैं जहलम से। ताहिर महमूद मिन्हास की रिपोर्ट के मुताबिक ऑन न्यूज़ की खबर पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वजीर जिला जहलम के शहजादे MNA चौधरी फवाद हुसैन और NA 67 कोऑर्डिनेटर चौधरी फराज का बड़ा इक़दाम। 75 साल पुराना मसला हल कर दिया। अहले इलाके में खुशी का इजहार। और राजा फरूक चंजुआ जोड़ी राजकान ने मीडिया को बताया कि हम चौधरी फवाद हुसैन और चौधरी फराज का तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने हमारा बहुत बड़ा मसला हल किया। अगर बारिश हो जाए तो हमारे बच्चे स्कूल कॉलेज तक नहीं जा सकते थे। सूबेदार फारूक मिन्हास ने भी चौधरी फवाद और चौधरी फराज का शुक्रिया अदा किया और साथ में कहा कि फवाद आया सवाद आया। उनके साथ इलाके के सियासी समाजी शख्सियत राजा शहबाज जंजुआ, राजा खाकान मास्टर, तारिक राजा, सजाद मिन्हास, राजा असमत, अहले इलाका की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। सर्वे टीम के इंचार्ज सब इंजीनियर मोहम्मद इमरान असम की जेर निगरानी पुल की पैमाइश हुई। सब इंजीनियर का कहना था कि इंशाल्लाह सर्वे के बाद काम जल्द शुरू हो जाएगा। पुल और रोड की मुकम्मल लंबाई 840 फुट जो कि ढकी राजकान से बेर फरकान तक मिलाई जाएगी। पुल और रोड की टोटल लंबाई 880 फुट जो ढकी राजकान से बेर फकीरां तक मिलाई जाएगी। आखिर में पूरे अहले इलाका ने चौधरी फवाद और चौधरी फराज का शुक्रिया अदा किया। एक रोड से लेकर डोक टक्की रोड जो है यहाँ पर आज सर्वे हो रहा है इस पुल का, और हमारे सब इंजीनियर मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं जी कि ये जो सर्वे आज हो रहा है क्या कि ये पुल की तमीरात जल्दी शुरू होगी या इसके ऊपर क्या इनका डिसीजन है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है जी? ठीक ठाक हैं जी। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की जानब से जनाब ये सर्वे और फिजिबिलिटी रिपोर्ट हम इसकी तैयार कर रहे हैं। इसमें जो भी प्रपोज है कलवर्ट्स बनाएंगे, उसके साथ ये अप्रोच रोड है, ये लिंक करेंगे टोक रजी से बैर फकीरा से टोक रजी गाँव तक। इसके लिंक रोड बनाएंगे और साथ हमें कलवर्ट भी बनाएंगे ताकि लोग आसानी से यहाँ पर जा सके। इसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार करके फर्दर हम इसको असाइन कर दें। रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब डॉक्टर तैर मिन्हास साहब आपका कि आपके तवस्सुत से ये जो हमारा दरीना मसला था इस इलाके का वो हाईलाइट हुआ, और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस इलाके के अंदर तशरीफ़ लाए। सबसे पसमानदा इलाका जो कि आप ही के तवस्सुत से जहाँ पे हाईलाइट हुआ, और मेन जो इशू था वो ब्रिज का, जो कि सोशल मीडिया के ऊपर भी शेयर हुआ। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सबसे ज़्यादा चौधरी फवाद साहब का कि एज ए MNA हमारा लीडर होने के नाते उन्होंने इस खबर के ऊपर फ़ौरन एक्शन लिया, और विद इन 1 डे उन्होंने जो टीम भेजी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये चौधरी फवाद साहब की कावज से यहाँ पे सर्वे आज शुरू हो गया, और इंशाल्लाह अनकरीब ये पूरा इलाका जो है वो फवाद चौधरी का जो नारा है कि फवाद आया सवाद आया, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। और एक मंजे हुए लीडर की हैसियत से मैं बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि हमारा जो वोट है वो रैगान नहीं किया। मैं तमाम लोगों से आपके तवज्जो से ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आइंदा भी आप एक ऐसे लीडर का इंतखाब करें जो कि इलाके की आवाज़ बन सके, और इंशाल्लाह हम राजा फ़ारूक मास्टर तारक साहब और राजा खाकान साहब, हम तमाम पूरी ये चौधरी फवाद साहब की एक टीम है जो हम मिल के इस इलाके के अंदर जितने भी पसमानदगी है इंशाल्लाह आने वाले बजट में जो जून के अंदर बजट आ रहा है उसके अंदर भी जो जहाँ के इलाके के मसाइल हैं, जिसके अंदर पिंड स्विक्का टू बैर फकीरा रोड और
ये मेन मसला जो आज जिस पे काम शुरू हो गया, तकरीबन जब सर्वे हो गया है, तो साथ ही मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चौधरी फवाद साहब का शुक्रिया भी अदा करूंगा उनसे कि जितनी जल्दी आपने इसका एक्शन लिया है, नेक्स्ट इसके ऊपर उतनी ही जल्दी इसके ऊपर काम किया जाए, ताकि अहले इलाका और स्पेशली हमारे जो छोटे बच्चे जो स्कूल जाते हुए सुबह के टाइम यहाँ से वो इस पानी के अंदर गुजरते थे, वो लोगों का दरीना मसला हल हो जाए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चौधरी फवाद साहब के, जिन्होंने इस इलाका बाई देश के जो पिछले 70 साल से आज तक 10 रुपये का भी फंड हमारे एरिए में नहीं इस्तेमाल किया गया, उन्होंने मेहरबानी की है हमारे ऊपर। जो हमारे बच्चे बारिश की वजह से स्कूल नहीं जा सकते थे, कोई बीमार मरीज़ होता था वो हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच सकता, उनके हम इंतहाई मशकूर हैं कि उन्होंने इस इलाके पे ये जो फंड हमें दिया है पुल का, इसके ऊपर कि हमारी ये दरीना मुतालबा था जो उन्होंने पूरा किया, हम शुक्रगुजार हैं उनके। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਚੌਧਰੀ ਫਵਾਦ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕਮ ਅਰਸੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੌਰਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਕਰਵਾਇਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਭੇਜਿਆ ਰਹੇ ਔਰ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਬਲਕਿ ਆਈ ਹੈ ਮਹਿਕਮਾ ਹਾਈਵੇ ਵਾਲੇ, तो जनाब जी बहुत बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। शरीफ से बोल रहा हूँ और बड़े असी शुक्रगुजार हाँ चौधरी फराज साहब ने जिन्होंने ये पुली बनाओ नाला बनाओ पार। और गुजारिश ये भी है कि पिंड सिक्के तो लैके बुनियादी मरकज़ पिंड सिक्का जो सेहत खैर शरीफ है उत्थों तक भी जी है पुली जी है ये फौरी तो मंजूर की जाए तां जो इलाका जो भाई देश हो शुक्रगुजार है उन्होंने कि आइंदा भी जोड़े उन्होंने ताबेदार है सो। जी आप किधर आए हो? पक्की बात है, क्यों बनना चाहिए पुल ये? क्योंकि हमें स्कूल जाना। बहुत गुड। बच्चे का कहना है जी कि ये पुल बनना चाहिए कि ताकि हमारे स्कूल में रुकावट ना हो। जी रुख करते हैं मेहड़ का। डिफेंस कॉलोनी में मुसल्लह अफराद का घर पर हमला, खवातीन और बच्चों पर तशद्दुद। मुबैना तौर पर 2 खवातीन को अगवा करने की कोशिश की गई। डिफेंस कॉलोनी में रिश्तेदारी के तनाज़े पर शौकत लाशारी के घर पर मुसल्लह अफराद का हमला। घर में दाखिल होकर बच्चों खवातीन को यरगमाल बनाकर तशद्दुद का निशाना बनाया गया और 2 खवातीन को मुबैना तौर पर अगवा करने की कोशिश की गई। इत्तला के बावजूद पुलिस जाए वकुआ पर ना पहुंच सकी। इस वाक़े के खिलाफ लाशारी बरादरी की अफराद का शौकत लाशारी, साजिद लाशारी, अयास लाशारी, दिलबर लाशारी और दीगर की क़यादत में भुटाई प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। वाक़े में मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार करने का मुतालबा। और मुजाहरीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 5 माह कबल लाड़काना हाई कोर्ट में नौजवान आमिर लाशारी और असरा अस्पताल मेडिकल की तालिब इल्म सुंबल वगारी ने पसंद की शादी की थी, जिनका हमारे साथ कोई भी ताल्लुक नहीं। जबकि मेहड़ के बदनाम जराइम पेशा दीदार खोसा, गुल मोहम्मद लगारी और 4 नामालूम मुसल्लह अफराद ने मेहड़ शहर की डिफेंस कॉलोनी में हमारे घर में असले के जोर पर दाखिल होकर घर के अफराद को यरगमाल बनाकर बच्चों और खवातीन पर तशद्दुद करके 2 खवातीन को अगवा करने की कोशिश की। बच्चों और खवातीन के चिल्लाने पर मोहल्ले के वासियों ने आने पर मुसल्लह अफराद फरार हो गए। उन्होंने IG सिंध, DIG हैदराबाद, SSP दादू और दीगर आला हुकाम से मुतालबा किया कि इस वाक़े का नोटिस लेकर हमें तहफ़्फ़ुज़ देकर हमारे साथ इंसाफ किया जाए। और इधर वज़ीराबाद में पाकिस्तानी अवाम दुनिया भर में कश्मीरी अवाम के शाना बशाना खड़े हैं। आपको ले चलते हैं वज़ीराबाद, जहाँ से हमारे नुमाइंदे जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय जुल्म और जबर का शिकार मजलूम कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए वाघा बॉर्डर से कश्मीर तक पैदल सफ़र करने वाला नौजवान आसिफ शौकत अब्बासी वज़ीराबाद पहुँच गया। आसिफ शौकत अब्बासी कश्मीर की आज़ादी के मंशे के लिए दुनिया की तवज्जो कश्मीर की तरफ मबसूल करवाना चाहता है। आसिफ शौकत अब्बासी ने वाघा बॉर्डर से पैदल सफ़र का आगाज़ किया। वज़ीराबाद पहुँचने पर मुकामी अफराद ने भरपूर इस्तकबाल किया। आसिफ शौकत का कहना था कि पाकिस्तानी अवाम दुनिया भर में कश्मीरी अवाम के साथ खड़ी है, हम उनकी भरपूर सियासी सफारती हिमायत जारी रखेंगे। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक कश्मीर के हल के मौक़िफ़ पर मजबूती से कायम है और पाकिस्तान खिते में अमन का ख्वाहिशमंद है। शेब अल्ताफ़ की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा में फूड एक्सपो का इनेकाद, पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक की कंपनियों ने शिरकत की। पाकिस्तानी फूड प्रोडक्ट्स की भरपूर नुमाइश। जद्दा में सऊदी फूड अथॉरिटी की तरफ से फूड एक्सपो का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक की कंपनियों ने शिरकत की और अपने अपने प्रोडक्ट्स की भरपूर नुमाइश की। पाकिस्तानी कंपनियों ने भी मौके से फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तानी फूड प्रोडक्ट्स की भरपूर नुमाइश करते हुए मार्केट में जगह बना ली। ज़राए का कहना है कि सऊदी मार्केट में पाकिस्तानी फूड प्रोडक्ट्स को जो पेज़राई अभी मिली है वो इससे पहले कभी भी नहीं मिली।
مختلف کمپنیوں کے نمائندوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس بات کی تصدیق کی کہ ہمیں پہلی دفعہ سعودی مارکیٹ میں ایک اچھا اور مثبت رسپانس مل رہا ہے. یقیناً یہ سب جدہ میں موجود پاکستان کونسلیٹ اور کونسلیٹ کی پوری ٹیم، خاص طور پر ٹریڈ منسٹر اور ان کی ٹیم کی محنت ہے. اس موقع پر پاکستان کونسلیٹ جدہ سے ٹریڈ کونسلر وحید شاہ، ٹریڈ آفیسر فہد چودھری اور ان کی ٹیم نے شرکت کرتے ہوئے پاکستانی کمپنیوں کے نمائندے کی بھرپور حوصلہ افزائی کی. وزیر اعظم عمران خان سعودی عرب میں مقیم لاکھوں پاکستانیوں کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے عملی اقدامات اٹھا رہے ہیں. سفیر پاکستان امیر خرم راٹھور سعودی عرب میں نئے تعینات ہونے والے سفیر امیر خرم راٹھور نے کمیونٹی کے اعزاز میں عشائیہ دیا، جس میں کمیونٹی اکابرین کے علاوہ سفارتی افسران اور پاکستانی صحافیوں نے بھی شرکت کی. عشائیہ تقریب میں سفیر پاکستان امیر خرم راٹھور نے یقین دلایا کہ سفارت خانہ پاکستان کمیونٹی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر ممکنہ اقدامات کرے گی. وزیر اعظم عمران خان سعودی عرب میں مقیم لاکھوں پاکستانیوں کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے عملی اقدامات اٹھا رہے ہیں اور زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. پاکستان اور سعودی عرب کے تجارتی تعلقات کو نئی جہت ملے اور دونوں ممالک کے کاروباری افراد ایک دوسرے کے ہاں سرمایہ کاری کو بڑھا سکے. سفیر پاکستان نے کہا کہ انشاءاللہ پورے سعودی عرب میں پاکستانی کمیونٹی کے مسائل کو تعمیری طور پر حل کیا جائے. تمام پاکستانیوں کے لیے سفارت خانہ پاکستان کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں. تمام حاضرین نے سفیر پاکستان کو سعودی عرب میں تعینات ہونے کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں شور کوٹ سے. صدر جمعیت اساتذہ ضلع جھنگ پروفیسر حکیم طاہر محمود جنجوا سمیت سیف الرحمان جنرل سیکرٹری جمعیت اساتذہ ضلع جھنگ نے اپنے مشترکہ بیان میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 20 مارچ بروز اتوار کو ہونے والے آل پاکستان سالانہ کنونشن میں ضلعی اور تحصیل ذمہ داران اپنی محنت بڑھا دیں، ضلع بھر میں محنت کریں تاکہ جمعیت اساتذہ ضلع جھنگ سے ہر ساتھی تیار کرے اور کنونشن میں اپنی حاضری کو یقینی بنائیں، اپنے ذمہ دار ہونے کا ثبوت دیں. ہمیں کنونشن کی کامیابی کے لیے دن رات محنت کرنی ہوگی. قافلوں کی صورت میں مرکز پہنچنا ہوگا جو ہم سب کی ذمہ داری ہے. پروفیسر عتیق اللہ عمر صدر جمعیت اساتذہ پاکستان اور مرکزی قیادت کے حکم کی تحصیل اور تعمیل کرنا ہوگا اور قائدین کی آواز بن کر دکھانا ہوگا. قائدین کے حکم کی تعمیل میں ہی سب کی عزت ہے. قائدین کی حکم کی تعمیل کرنا ہم سب پر فرض ہے اور ہماری ذمہ داری ہے. تمام عہدیداران اپنی ذمہ داریوں کا ثبوت دیں اور لاہور مرکز میں کنونشن کے لیے اپنی حاضری کو یقینی بنائیں. آپ کو لے چلتے ہیں رحیم یار خان کی جانب سردار جامرب نواز کی رپورٹ کے مطابق ترنڈا سوائے خان نیو اورین اسکول رسول پور کالونی ترنڈا سوائے خان میں سالانہ امتحانات کی تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں والدین نے خصوصی شرکت کی. سالانہ امتحان میں فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن لینے والے طلبہ اور طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے. اسکول کے بچوں نے اپنے فن کے جوہر دکھائے اور ٹیبلو بھی پیش کیے. والدین اور اساتذہ نے بچوں کو خوب داد دی. اس موقع پر نیو اورین اسکول کے پرنسپل ڈاکٹر عبدالحفیظ نے کہا کہ ہمارے اسکول میں بہترین ماحول اور اعلیٰ تعلیم یافتہ اسٹاف کی زیر نگرانی بچوں کی تعلیم پر خصوصی طور پر توجہ دی جاتی ہے. اس سال الحمدللہ اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ کی زیر نگرانی ٹیچروں کی محنت لگن سے نیو اورین اسکول کا رزلٹ 100% رہا. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شور کوٹ سے. پاکستان پیپلز پارٹی PLF اور دیگر تنظیموں کا اجلاس سید خرم علی شاہ گیلانی ایڈوکیٹ کے دفتر شور کوٹ میں منعقد ہوا. اجلاس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا. اجلاس کی صدارت نائب صدر PLF پنجاب ملک محمد آصف یعقوب ایڈوکیٹ نے کی. اجلاس میں صدر پاکستان پیپلز پارٹی شور کوٹ مہر عابد علی رجبانہ، جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی شور کوٹ صابر ہاشمی، سینئر نائب صدر سید اون رضا قاسمی اور ذوالفقار علی ہانس، صدر لیبر بیورو تحصیل شور کوٹ PLF پریزیڈنٹ غلام مصطفیٰ لانگھا، ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری مختوم وقاص ایڈوکیٹ، سینئر نائب صدر رانا تنویر ایڈوکیٹ، نائب صدر سید خرم علی شاہ گیلانی ایڈوکیٹ مہر محمد احسان سندھانہ سٹی صدر سمیت تمام عہدیداران اور ممبران نے خصوصی طور پر شرکت کی. رخ کرتے ہیں سہمن شریف کا. سہمن شریف کے قریبی بھان سید آباد بائی پاس روڈ سے نامعلوم شخص کی نعش برآمد ہوئی جس کی شناخت نہ ہو سکی. بھان سید آباد تھانے پہ اطلاع دینے پر بھان سید آباد پولیس موقع پر پہنچ گئی، جبکہ بھان سید آباد ہسپتال انتظامیہ کو اطلاع دینے کے باوجود بھی ایمبولینس نہ پہنچ سکی. لاش 1 گھنٹے تک سڑک پر پڑی رہی لیکن کوئی بھی ایمبولینس نہ پہنچی. بہاول نگر قائد اعظم پریس کلب کی حلف برداری. پریس کلب کا سالانہ انتخابات مکمل، جس میں عہدیداران کا چناؤ مکمل کیا گیا. تفصیلات کے مطابق قائد اعظم پریس کلب بہاول نگر کے سالانہ انتخابات مکمل ہونے کے بعد ایک حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی
جس میں پاکستان کے معروف مذہبی اسکالر مولانا محمد ناصر مدنی نے تمام عہدیداران ممبران سے حلف لیا اور عہدیداران کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ صحافت ایک مقدس پیشہ ہے، صحافت ایک چوتھا ستون ہے۔ آپ کو چاہیے کہ مظلوم کی آواز اعلیٰ حکام تک پہنچائیں اور مظلوم کا ساتھ دیں۔ اس موقع پر قائد اعظم پریس کلب کا چناؤ اس طرح کیا گیا: صدر چودھری طارق محمود، محمد آصم خان جنرل سیکرٹری، محمد اشرف تھانوی سینئر نائب صدر، ملک آصف اقبال چیئرمین، وائس چیئرمین قاضی احمد علی رضا جویا، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری احمد قریشی کو آفس سیکرٹری اور ڈاکٹر الماس جٹ کو چیئرمین سوشل میڈیا ونگ اور ایگزیکٹو ممبر امتیاز، اشفاق وٹو، خضر حیات کریمی، افضل مرسلین کو منتخب کیا گیا۔ اس موقع پر صدر پریس کلب چودھری طارق محمود نے ان کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ عوامی مسائل کے حل کے لیے جدوجہد جاری رکھی جائے گی۔ کوئی بھی طاقت صحافیوں کو حق سچ کی آواز بننے سے نہیں روک سکتی۔ آخر میں مولانا ناصر مدنی نے ملک پاکستان کے لیے خصوصی طور پر دعا بھی کروائی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں خیرپور ناتھن شاہ سے۔ خیرپور ناتھن شاہ میں ایک دن میں 2 الگ الگ روڈ حادثات کا واقعہ پیش آیا۔ گاؤں مراد چانڈیو انڈس ہائی وے پر تیز رفتار کار کا موٹر سائیکل کو ٹکر کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار گاؤں بھٹی کے رہائشی منصور سولنگی اور اس کا نوجوان بیٹا ساجد سولنگی شدید زخمی ہو گئے، تو دوسری جانب گاؤں باغائی چانڈیو کے قریب انڈس ہائی وے روڈ پر تیز رفتار کار کا موٹر سائیکل کو ٹکر کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار گاؤں کولاچی کے رہائشی منصور کولاچی اور اس کی بیوی شدید زخمی ہو گئی۔ زخمیوں کو تعلقہ ہسپتال خیرپور ناتھن شاہ منتقل کر دیا، جہاں پر چاروں زخمیوں کو فوری طبی امداد کے بعد لاڑکانہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا، تو دوسری جانب کار ڈرائیور کار چھوڑ کر فرار، جبکہ اس وقت تک خیرپور ناتھن شاہ پولیس اسٹیشن پر واقعے کا کوئی مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ رخ کرتے ہیں سمندری گورنمنٹ پرائمری اسکول شوکت آباد میں 5 سالہ بچے سے مبینہ طور پر اسکول کے زیر تعلیم بچوں کی بدفعلی کی کوشش۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف 377 تیپے اور 511 تیپے کے تحت مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ سمندری تھانہ سٹی کے علاقہ گورنمنٹ پرائمری اسکول شوکت آباد میں بچے تعلیم کی بجائے کچھ اور ہی سیکھنے لگے، جبکہ اساتذہ کی موجودگی میں 5 سالہ بچے سے گورنمنٹ پرائمری اسکول شوکت آباد میں زیر تعلیم بچوں کی مبینہ طور پر بدفعلی کی کوشش۔ متاثرہ والد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بچے کلاس میں صفائی کرنے کے لیے گیا ہے، فرسٹ کلاس کا بچہ ہے، تو اس کے ساتھ کوئی 5th کلاس کے بچے گئے ہیں جن کی ایج تقریباً 12-14 کے قریب ہے۔ وہ دونوں بچے اندر جا کے میرے بچے کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش کی، اور ٹیچروں نے کیا کیا ہے کہ جنہوں نے بدتمیزی کرنے کی کوشش کی ہے ان بچوں کے والدین کو بلایا ہے، بلا کے ان کے ساتھ جو بھی مشاورت کی کرنے کے بعد میرے بچے کو دباؤ ڈالتے رہے کہ آپ نے اپنے گھر نہیں بتانا چاہتے۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کر کے ملزمان کو حراست میں لے کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ڈی این اے رپورٹ آنے کے بعد مزید کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خبر ہے ڈیرہ غازی خان سے۔ جنرل بس اسٹینڈ پارک ڈیرہ غازی خان کی عثمان بزدار سے منسوب کر دیا گیا۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا نے عثمان بزدار پارک کا دورہ کرتے ہوئے 4 دیواری اور پارک کی تعمیر میں تاخیر پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ ٹیچنگ ہسپتال کے تعمیراتی کام میں استعمال ہونے والے سریے کی لاہور سے لیبارٹری ٹیسٹ کروانے اور پل ڈاٹ چوک پر مونومنٹ کی جلد تکمیل کے بھی احکامات جاری کیے۔ کمشنر فکسڈ کاؤنٹر کا معائنہ کرتے ہوئے بچوں کو پولیو کے قطرے پلاتے ہوئے فنگر مارکنگ بھی کی۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن لیاقت علی چٹھا نے جنرل بس اسٹینڈ کے نزدیک پارک کا معائنہ کیا اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے نام سے منسوب عثمان بزدار پارک کا جلد کام شروع کرنے کی ہدایت کی۔ مزید کمشنر نے کہا کہ عثمان بزدار پارک کے قیام پر 5 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جنرل بس اسٹینڈ پارک پر فوکس ہے۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا نے ٹیچنگ ہسپتال کا بھی دورہ کیا۔ انہوں نے زچہ بچہ ہسپتال میں استعمال ہونے والے سریے کا UET لاہور سے ٹیسٹ کروانے کے احکامات جاری کیے۔ کمشنر نے ٹیچنگ ہسپتال میں نئے OPD اور ایمرجنسی بلاک کے لیے جلد سائٹ کلیئر کر کے تعمیراتی کام شروع کرنے کی ہدایت جاری کی۔ رخ کرتے ہیں بھونگ صادق آباد کا۔ نور احمد شاکر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اور سابق ٹکٹ ہولڈر NA 180 سردار رئیس محبوب احمد خان اندھڑ کے بڑے بھائی سردار رئیس حبیب احمد خان کا احمد پور لمحہ میں شیخ میاں حمید اللہ کے بڑے بھائی مرحوم شیخ میاں حفیظ اللہ کی وفات پر ان سے اظہار تعزیت کی اور مرحوم کے لیے دعائے مغفرت کی۔ رئیس حبیب احمد خان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مرحوم ایک نیک اور اچھے انسان تھے، اچھے اخلاق کے مالک تھے اور عوامی خدمت ان کا شیوا تھا۔ عوام کے ہر دکھ سکھ میں برابر کے شریک ہوتے تھے۔ ان کی وفات پر بہت دکھ ہوا۔ ایسے انسان صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ مرحوم کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے
اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے۔ لواحقین کو صبر و جمیل بھی عطا فرمائے، آمین۔ اس موقع پر میاں شیخ عثمان بھی موجود تھے۔ اور ادھر سیالکوٹ پولیس کی بروقت کامیاب کارروائی، 2.5 سالہ بچے کو 80 لاکھ روپے تاوان کے لیے اغوا کیا گیا تھا۔ پولیس نے بحفاظت بچہ بازیاب کروا کے والدین کے حوالے کر دیا۔ جی بالکل، سیالکوٹ تھانہ کوٹی لوہارا کے رہائشی علی حمزہ کے 2.5 سالہ بچہ اذان کو نامعلوم ملزمان نے اغوا کر کے بچے کی واپسی کے لیے 80 لاکھ روپے تاوان کی رقم کا مطالبہ کیا۔ نامعلوم ملزمان نے بچے کو اغوا کے بعد گھر میں پرچی پھینکی تھی جس پر بچے سے متعلق رابطہ کرنے کے لیے اسکائپ ID درج تھی۔ رابطہ کرنے پر ملزمان نے بچے کی واپسی کے لیے والد علی حمزہ سے 80 لاکھ روپے تاوان کی رقم کا مطالبہ کیا اور تاوان کی رقم ادا کرنے کی صورت میں بچے کو جان سے مار دینے کی دھمکی دی تھی، جس پر DPO سیالکوٹ محمد حسن اقبال نے 2.5 سالہ معصوم بچے کے اغوا کے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے SP انویسٹیگیشن فاروق امجد سمیت ٹیم تشکیل دے دی۔ پولیس کی بروقت کارروائی سے معصوم بچے کو بحفاظت بازیاب کروا کر والدین کے حوالے کر دیا۔ DPO سیالکوٹ محمد حسن اقبال کا کہنا ہے کہ شہریوں اور بالخصوص بچوں کی حفاظت پولیس کی اولین ذمہ داری ہے، اس کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جہلم سے۔ ڈاکٹر طاہر محمود منہاس کی رپورٹ کے مطابق محکمہ فارسٹ کے خاموشیاں اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ محکمے کے اہلکاروں کو صرف تنخواہ سے غرض ہے، کیونکہ ہر ماہ کی پہلی تاریخ کو تنخواہ لی جاتی ہے اور پورا مہینہ مزے سے وقت گزارا اور اپنی ڈیوٹی کو کوتاہی اور جگتا روڈ سے اکثر بڑے بڑے قیمتی درخت رات کی اندھیری میں کاٹے جاتے ہیں، لیکن محکمہ خاموش تماشائی بن گیا، نہ کوئی پوچھنے والا، اعلیٰ حکام نوٹس لے۔ رخ کرتے ہیں بہاول نگر کا۔ ڈویژنل بیورو چیف ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق آن نیوز کے مرکزی دفتر پنجاب لاہور میں چیف ایگزیکٹو آن نیوز فریاد گیلانی سے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی اہم ملاقات ہوئی۔ CEO آن نیوز نے بڑے والہانہ طور پر اپنے نمائندے سردار ظفر اللہ خان کا اپنے مرکزی دفتر میں شاندار استقبال کیا۔ انہوں نے دوران گفتگو کہا کہ ہمارا ادارہ آن نیوز آپ پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتا ہے، آپ اپنے مشن کو جاری رکھیں۔ سردار ظفر اللہ خان آپ معاشرے کے ذمہ دار فرد ہیں، ضلع بہاول نگر میں آپ کا منفرد مقام ہے، آپ ایک سمجھدار پڑھے لکھے اینکر ہیں، شعبہ صحافت میں آپ شب و روز محنت کر رہے ہیں، افسران سے رابطہ رکھتے ہیں اور لوگوں کے مسائل حل کرواتے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت حوصلہ افزا بات ہے، اس کاوش پر مبارکباد دیتا ہوں۔ اس موقع پر CEO فریاد گیلانی نے آن نیوز پر بڑی زندہ دلی کا ثبوت دیتے ہوئے کہا کہ جہاں کسی شعبہ محکمہ جات پورے ڈویژن بہاولپور میں کسی قسم کی کمی کوتاہی یا لوٹ کھسوٹ کرپشن ظلم و ستم یا کسی مظلوم کے ساتھ ناانصافی دیکھے، آن نیوز کو فوری نشاندہی کروائیں۔ مرکزی دفتر میں تو ملاقات کرتے ہیں ایک عظیم انسان اور ایک ذمہ دار جو قومی فریضہ نبھا رہے ہیں جناب فریاد گیلانی صاحب، جنہوں نے اپنے قلم سے اور اپنے قوت سے اور اپنے ایمان اور یقین کے ساتھ قوم کی جو خدمت کی، یہ ایک مثال ہے۔ تو میں ان کی اس 22 سالہ خدمت پر ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں۔ تو مزید میں ان کا یہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہاول نگر ڈسٹرکٹ میں مجھ پر جو اعتماد کیا ہے اور مجھے بااختیار اور ایک ذمہ دار نمائندہ منتخب کیا ہے بطور ڈویژنل بیورو چیف، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ میں اس مرکزی دفتر میں وعدہ کرتا ہوں جہاں کوئی قومی نقصان ہوا یا کوئی پراپرٹی کو نقصان پہنچائے قوم کو، یا کوئی کرپٹ آدمی کرپشن کرے یا مظلوموں کے ساتھ کوئی زیادتی کرے یا صحافیوں کی کوئی بھی آواز نہ سنے، تو میں ان سے امید رکھتا ہوں کہ میری خبر پر جو ہے مجھے پذیر رائے بخشی جائے اور ٹاپ پرائرٹی پر وہ خبر لگائی جائے، اور انشاءاللہ تعالی میرا یہ بھی وعدہ ہے آن ٹی وی نیوز تمام چینل سے انشاءاللہ تعالی سبقت حاصل کرے گا اور معاشرے کے اندر ایک جو ہے اہم مقام حاصل کرے گا۔ سردار ظفر اللہ خان، ڈویژنل بیورو چیف آن نیوز، بہاول نگر۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید ندیم عباس کی سربراہی اور DSP ملک راشد تھیم کی زیر نگرانی تھانہ سرائے صدو پولیس کی کارروائی۔ بدنام زمانہ شراب فروش گرفتار، 1210 لیٹر شراب موا چالو بھٹی برآمد کر لی۔ محمد اختر ولد غلام محمد قوم حراج سکنہ موزاں شکرو والا گرفتار کر لیا۔ پولیس نے شراب فروش کو مخبر خاص کی اطلاع پر موزاں شکرو والا سے گرفتار کیا۔ گرفتار ملزم سے انویسٹیگیشن جاری ہے، جس سے مزید انکشافات متوقع ہیں۔ DPO کی طرف سے SHO فیضان قیوم اور پولیس ٹیم کو شاباش۔
समाज दुश्मन अनासिर का खात्मा हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। खबर है फूलनगर से। ज़िशान अली की रिपोर्ट के मुताबिक फूलनगर में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद, शहरियों के लिए पीने का साफ पानी नायाब हो गया। पानी वाली टैंकियों में मरे जानवर और गलासत शामिल, शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला। 2 लाख की आबादी पर मुश्तमिल शहर फूलनगर में पीने का साफ पानी नायाब हो गया। इंतज़ामिया की मुबैना गफलत और लापरवाही से 3 वाटर फिल्ट्रेशन बंद पड़े हैं। लोग टूटियां उतार कर ले गए। करोड़ों रुपए के प्लांट कबाड़ में तब्दील होने लगे। शहरी साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। पानी वाली टैंकी में मुर्दा जानवरों और गलाजत भर गई, जबकि इंतज़ामिया बेखबर। अगर पानी वाली टैंकी की बात की जाए तो उसकी खस्ता हाली की वजह से किसी भी टाइम किसी बड़े हादसे का सबब बन सकती है। शहर में पीने के लिए साफ पानी नायाब हो गया। शहरी साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। शहर में नस्ब 3 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से बंद पड़े हैं। म्यूनसिपल और तहसील इंतज़ामिया इस मामले में लाइलम नजर आती है। आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें। कबीरवाला से तेज रफ्तार पिकअप हवेली लिंक कैनाल में गिरने से 5 अफराद डूबकर जाँ बहक हो गए, जबकि 2 अफराद को जिंदा निकाल लिया गया। तमाम अफराद शादी के तकरीब में लिया जा रहे थे। जाँ बहक अफराद में 3 बच्चे और 2 खवातीन शामिल हैं। शोरकोट कैंट रोड पर तेज रफ्तार पिकअप वैन हवेली लिंक कैनाल में जा गिरी। हादसे के नतीजे में पिकअप सवार 7 अफराद डूब गए, जिनमें से 2 अफराद को इलाका मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत निकाल लिया, जबकि वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की टीमें मौके पर पहुंच गईं और रेस्क्यू ऑपरेशन करते हुए 2 खवातीन और 3 बच्चों की लाशें निकाल कर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दी। हादसे में जाँ बहक अफराद में 33 साला आसमा, 18 साला फ़िज़ां, 10 साला अयान, 7 साला हिरा, 6 साला मीरब शामिल हैं, जो करीबी रिश्तेदार की शादी में शिरकत के लिए लिया जा रहे थे। रुख करते हैं हैदराबाद का। हैदराबाद से 20 सेक्शन पुलिस की कार्रवाई। मेनपुरी फरोश इसरार गिरफ्तार। थाना सियालकोट गुलाम हुसैन चांडियों की रिपोर्ट के मुताबिक SHO इंस्पेक्टर नजमुद्दीन आसमानी की अपने स्टाफ के हमरा कार्रवाई दौरान पेट्रोलिंग कार्रवाई करते हुए बदनाम समाना मेनपुरी फरोश इसरार राजपूत को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मेनपुरी फरोश के कब्जे से 450 मेनपुरी बरामद हुई। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मुख्तलिफ थाना जात में 10 से ज़ायद मुकदमा दर्ज किए गए। गिरफ्तार मेनपुरी फरोश के खिलाफ सेक्शन B के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। मेनपुरी और गुटखा के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। रुख करते हैं कोट छुट्टा का। हमारे नुमाइंदे गुलाम शबीर लाशौरी की रिपोर्ट के मुताबिक दाखिल के करीब दरबार सरकार अमीर हमजा सुल्तान के सालाना उर्स मेले की तकरीब जारी है। इस मौके पर दरबार अमीर हमजा सुल्तान के उर्स पर हजारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। दरबार अमीर हमजा सुल्तान पर मतवाली दरबार और ज़ियारत पर आने वाले लोगों ने दरबार पर चादर पोशी की और फातिहा खानी भी की। इस मौके पर पंजाब पुलिस की तरफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। दरबार पर आने वाले ज़ायरीन की जामिया तलाशी भी ली जा रही है। CCTV कैमरे भी नस्ब किए गए, जहां सिक्योरिटी की जा रही है और लंगर का भी खास ख्याल रखा गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।